عرض کرتا ہے حالانکہ میں خود کوتا ہوں، دکھ ہوتا ہے اپنے کوتاہیوں پر، لیکن ہمیشہ میں عرض کرتا ہوں کہ بھائی ہر وقت آپ جو ہے وہ سرکار بنے نہ پھریں۔ اے علماء حضرات، اے پیر صاحبان، ہر وقت سرکار بنے نہ پھریں، کچھ ٹائم کے لیے عام آدمی بن جایا کریں، کچھ ٹائم کے لیے عام آدمی بن جایا کریں، تو اس سے آپ کو زیادہ نالج ملے گی، معلومات ملے گی۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے جن کا نعرہ ابھی ہمارے دوست مولانا غلام حیدر صاحب لگا رہے تھے، وہ بھی تو راتوں کو عام آدمی بن کر مدینے کی گلیوں میں پھرتے تھے، نہیں پھرتے تھے، کوئی نہیں جانتا تھا ان کو، عام گلیوں میں پھرتے تھے۔ تو ہر وقت آپ پر یہ علم کا بھوت سوار نہ رہے، ہر وقت آپ سرکار بنے نہ پھریں، کچھ عام لوگوں کی طرح بھی رہنا سہنا سیکھیں۔ اس کا طریقہ یہ بھی ہے کہ آپ جائیں گلیوں میں، بازاروں میں، آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھیں، کسی تھڑے پر بیٹھ گئے کیا فرق پڑتا ہے؟ کیا فرق پڑتا ہے؟ کسی سبزی والے کے ساتھ بیٹھ گئے کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ ان سے بات کریں، ان سے بات کریں، ان سے پوچھیں اس کے دکھ کیا ہے، وہ زندگی کیسے گزارتا ہے۔ ماشاءاللہ آپ کو تو وہ وظیفے کی بات کر رہے تھے سید غلام حیدر صاحب، بھائی جو آپ کو وظیفہ تو لگا بندہ مہینے کے بعد مل جاتا ہے، لیکن جو وظیفہ بیچارے لوگ کما کر آپ تک پہنچاتے ہیں، ان کا کیا حال ہے؟ ان کا کیا حال ہے؟ ان کو بھی تو دیکھیں۔ ایک لطیفہ ایسے ہی دازمنن عرض کجے کہ مولوی صاحب جو پٹر کئی چوری، ان چوری تے گوٹھ جے وڈے وٹ آیو فیصلو، وڈیرے صاحب سجو شاہدن کا حال وال وٹھی ان گال تے پوتو تو بابا مولوی صاحب جو پٹر واقعی چوری کئی، چیں بابا مولوی صاحب جو پٹر ڈوہی ان تے ڈنڈ پوندو۔ مولوی صاحب کا مجھے اجازت گھریں، سائیں قبلہ ڈنڈ رکھوں ऐं केतिरो रखूं؟ मौलवी साहब मासूमियत सां जवाब ॾिनो से हाणे तव्हांजी मर्ज़ी आहे, ॾंड ओतिरो रखो जेतिरो मुक़्तदी ॾेई सघनि, ॾंड ओतिरो रखो जेतिरो मुक़्तदी ॾेई सघनि। अवां या लतीफ़े जो लतीफ़ो ऐं हक़ीक़त जी हक़ीक़त या मञणी पवंदी बाबा, या हक़ीक़त मञणी पवंदी। इहा जेका ॻाल्हि ग़ुलाम हैदर साहब बाद में कई पे, उहा त लाजवाब हुई त तव्हां पाण कमु कयो, तव्हां महिनत कयो, चवनि था महिनत कयो, सभु सरकारी नौकरियुनि जे पोयां छो था भॼो? महिनत में अज़मत आहे। असांजे प्यारे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारत कई आहे। बल्कि ये आज तव्हांखे गुजारिश तो करे, जो आजकल नई नई साइंसी इजादात इख्तरात सामने आ रही हैं, साइंसदानों की तरफ से नई नई चीजें हमारे सामने आ रही हैं, बगैर सोचे समझे डंडा उठाकर आप उसके खिलाफ शुरू हो जाते हैं कि इसकी ऐसी की तैसी। आपको हमें पता भी नहीं है कि उस इजाद और उस इख्तरात की हकीकत क्या है, उसकी सूरत हाल क्या है। तो इस तरह आंखें बंद करके किसी चीज के खिलाफ बोलना शुरू न कर दें। ये आप इस मामले में कुछ सोचा करें, कुछ गौर व फिक्र क्या करें। तो ये एक हकीकत है साइंस, आप और हम उसको जुटला नहीं सकते। बल्कि मैं अर्ज करता हूं कि उलमा को साइंस पढ़ना चाहिए, मैं अर्ज करता हूं उनके बच्चों को साइंस पढ़नी चाहिए। साइंस के बगैर हम तरक्की नहीं कर सकते। ये इस वक्त ये बल्ब रोशन है, किसी साइंसदान ने इस पर तहकीक की थी, किसी ने अपनी रातों की नींदें खत्म की थी और मेहनतें की थी और उस पर तजर्बे किए थे। इस वक्त ये बल्ब रोशन है, ये लाउड स्पीकर ऑन है जिस पर मैं आपके सामने गुफ्तगू कर रहा हूं, ये भी किसी साइंसदान ने बनाई थी ये चीज। उसने मेहनतें की थी, उस पर गौर व फिक्र किया था, जिससे पूरी इंसानियत फायदा उठा रही है। तो खामखा इनके खिलाफ बोलने का फायदा नहीं है। हाँ, जो चीज शरीयत के उसूल व ज़वाबित के खिलाफ है, उसके बारे में आप इस हद तक बोल सकते हैं जहां तक आपकी जरूरत हो। और दूसरी बात यह है कि आप अपने अंदर बर्दाश्त पैदा करें, अपने अंदर बर्दाश्त पैदा करें, हौसला और हिम्मत पैदा करें। जितनी बर्दाश्त होगी उतना आपके अंदर आपकी इज्जत बढ़ेगी। बर्दाश्त के बगैर काम नहीं बनता। तीसरी बात यह है कि आप तिजारत करें, ये आपके लिए नहीं, सब लोगों के लिए है। तिजारत करें, कोई छोटा मोटा काम करें, इससे कुछ खराब नहीं होता, आपकी इज्जत बढ़ेगी। तिजारत करें, कोई काम करें, दुकानदारी करें। हमारे बहुत सारे उलमा हैं माशाल्लाह, इल्म हासिल करने के बाद वो अपनी दुकानें चलाते हैं, तिजारत करते हैं, कारोबार करते हैं। तो उन लोगों को चाहिए कि अपने इल्म से भी नाता न तोड़ें,
وہ اپنے اس مشاغل کے دوران کچھ ٹائم نکال کر لوگوں کو کچھ سکھایا کریں، حدیث سکھایا کریں، فقہ سکھایا کریں، دین کی بنیادی معلومات سکھایا کریں۔